अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल मोना अहमद। मेरे चारागर बाय रुखसाना निगार अदनान, 3rd एपिसोड। मम्मी मम्मी क्या हुआ, आप ठीक तो हैं ना मम्मी? जोविया शायद दरवाजे में ही खड़ी थी। रिसीवर इनके हाथ से छूटते और अपने सीने पर हाथ रखे झुकते देखकर तेज़ी से अंदर आई थी। मैं ठीक हूँ। इनकी रंगत जर्द हो रही थी। जोविया ने जल्दी से रिसीवर उठाया। हेलो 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 जी फुफ्फो, मम्मी को दूँ? मम्मी। जोविया ने रिसीवर कान से हटाकर आरफा बेगम की तरफ बढ़ाया। उन्होंने खौफज़दा नज़रों से रिसीवर को देखा। मम्मी, हार हो या जीत, बहादुर वही होता है जो बड़े हौसले और तमकनत से अपने मुकद्दर का फ़ैसला सुनता है कि आखिरी सांस तक कोई भी फ़ैसला आखिरी नहीं हुआ करता। उम्मीद की नन्ही सी चिंगारी शिकस्त की राख में कहीं ना कहीं मौजूद होती है। प्लीज़ हिम्मत से काम लें। जोविया ने इनके कंधे पर हाथ रखते हुए हौसला दिया तो उन्होंने यख हाथों में रिसीवर थापकर कानों से लगा लिया। भाभी जान, आप ठीक तो हैं ना? आप मुझे सुन रही हैं? इनके कानों में सादिया की बेचैन आवाज़ आई। मैं ठीक हूँ। सादिया, कहो तुम क्या कह रही थी? बहुत हिम्मत करके उन्होंने ख़ुद को इस धमाके के लिए तैयार किया जो अभी इनकी समातों ने सुनना था। भाभी जान, हम लोग कल शाम 7 बजे निकाह करने आएंगे। और क्या? इन पर जैसे शादी मर्ग तारी हो गया, साथ ही रुखसती भी। मैं कोशिश के बावजूद फ़ोन जल्दी नहीं कर सकी, इसके लिए आपसे माजरत कर रही थी। आप पता नहीं क्या समझी, वो जल्दी बताने लगी तो वो कुछ शर्मिंदा सी हो गई। रफ़ा मान गया? उन्होंने झिझकते हुए पूछा। जिस लड़के को उन्होंने शायद ज़िंदगी में 1 या 2 बार देखा था, इसके किरदार और काबिलियत के बारे में कुछ भी ना जानती थी, इसके हाथ में अपनी लाडली का हाथ देने जा रही थी। जी, वो मान गया है, तभी तो आपको फ़ोन कर रही हूँ। कल शाम 7 बजे हम लोग इंशाल्लाह पहुँच जाएंगे। 6-7 लोग होंगे, राफ़ा के करीबी दोस्त और हम। आप कुछ तकल्लुफ़ ना कीजिएगा, खाने वगैरह का इंतज़ाम हमने घर पर ही कर लिया है। इन्हें तसल्ली दे रही थी। सादिया, मुझे इतना शर्मसार मत करो, इस काबिल तो हूँ कि मैं चंद मेहमानों की तवाज़ा कर सकूं। इनकी आवाज़ में नमी उतर आई। भाभी जान, मेहमान अगर अपने स्टेटस के हों तो इनकी तवाज़ा बंदा करके उनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होता है। कमतर हो तो आदमी अपनी नज़रों में बौना सा बन जाता है। प्लीज़ आप जहमत मत कीजिएगा। और हाँ, वलीद के हाथ बिया का नाप भिजवा दें। वैसे तो इसे रोशी का सूट भी नाप पूरा आया था, एहतियातन भेज दें तो अच्छा है। सादिया वह झिझकते हुए बोली। जी भाभी जान, शुक्रिया। बहुत बहुत तुमने मेरा मान रखा, मेरी इस कड़ी मुश्किल में काम आई, वरना मुझे तो लगता था मैं जान से गुज़र जाऊंगी। वो आहिस्ती से बोली। भाभी जान, बुलावा आने तक कोई जान से नहीं गुज़रता, बस मुश्किल घड़ी में लगता है, वरना बुझा मुश्किल किसी को मरते कम ही सुना गया है। और बंदा तो किसी काबिल नहीं, अपनी मर्ज़ी से आँख तक नहीं झपक सकता, किसी की मदद क्या करेगा? ये तो अल्लाह है जो वैसे बनाता है कि आदमी को तिनके का सहारा भी पतवार लगता है। अच्छा, इजाज़त दें, निकाह सादगी से होगा, फिर भी कुछ तैयारी तो करना है। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। अलविदा कलमे के साथ इनके दिल से सादिया के लिए बहुत सी दवाएं निकली। आज तुमने मेरा भरम रखा, अल्लाह तुम्हारी ज़िंदगी सब कठिनाई इसी तरह दूर करे। वो दुआ करके उठी तो लगा आज एक अरसे बाद वो ज़िंदा हुई हैं। उन्होंने घड़ी की तरफ देखा, 7:30 बज रहे थे। भाई साहब तो अभी नहीं आए होंगे, वो सोचते हुए कमरे से निकली। इनके अंदाजे के मुताबिक पिया अपने कमरे में चुपचाप इजी चेयर पर आंखें बंद किए पड़ी थी। 3 दिन में इसका इतना सा चेहरा निकल आया था, आंखों के गिर्द स्याह हल्के पड़ गए थे। बिया, सो रही हो? इनकी आवाज़ पर इसने आंखें खोल दी। इसने कोई जवाब ना दिया तो वो खुद ही दूसरी तरफ सोफ़े पर बैठ गई। क्या सोच रही थी? इनके सवाल पर इसने ज़ख्मी नज़रों से इन्हें देखा। माँ से नाराज़ हो? वो फिर भी चुप रही। जो कुछ हुआ मैं जानती हूँ, इसमें तुम्हारा कसूर नहीं, मगर कभी आदमी किस्मत के हाथों इस तरह ट्रैप होता है कि ज़िंदगी तंग पड़ने लगती है। मैं मजबूर हूँ। वो नज़रें झुकाए बोल रही थी। सब हालात से तुम वाकिफ़ हो, अपने ताया जी के मिजाज और गुस्से से भी। इस तरह इधर से उठकर चले जाना भी तो मुश्किल है। वो बेरबत जुमले इनके मुंह से निकल रहे थे।
मम्मी आपने जो फैसला किया है वो बताएं, इधर उधर की बातों से ना खुद डिस्टर्ब हो ना मुझे करें प्लीज़, इसने सर्द लहजे में इन्हें देखे बगैर कहा था। कल शाम को 7 बजे तुम्हारा निकाह है राफा के साथ और रुखसते भी, उन्होंने अगले ही पल बगैर रुके कह दिया। और कुछ चंद सानिये बाद वो इसी सर्द लहजे में बोली, तुम ज़हनी तौर पर ख़ुद को तैयार? मम्मी प्लीज़, ये आपका मसला नहीं कि मैं ज़हनी तौर पर तैयार हूँ या नहीं, आपने मुझे बता दिया ये काफ़ी है। बस आप लोग बेदर्द हो मुझे फांसी कब चढ़ाना है आप बता चुकी। वो चबा कर बोली और वो बेबसी से इसे देखने लगी। वो एक झटके से उठी और बाहर निकल गई। वो इससे ज़्यादा खुद पर बंद नहीं बांध सकती थी। इन्हें पता था वो अब कितना रोएगी, मगर वो कर भी क्या सकती थी। आरफा बेगम तो यही सोचते हुए रात 10 बजे के करीब अरबाब अंसारी के पोर्शन की तरफ आई थी कि इस वक्त वो अकेले होंगे, खाना वगैरह से फ़ारिग हो चुके होंगे और इत्मीनान से इनसे सारी बात कर लेंगी। मगर वहाँ जाकर तो वह शर्मिंदा हो गई। डाइनिंग टेबल पर खाना चुना हुआ था। सारे कमरे में खानों की महक रची हुई थी। टेबल के इर्द गिर्द जेठ जेठानी और देवर देवरानी और वलीद साहब बैठे थे। बातों के दौरान खुशगवार माहौल में खाना खाया जा रहा था। इन सब के चेहरे बशाश थे, जैसे इस घर की छत के नीचे कोई अनहोनी नहीं हुई थी। कोई भी चेहरा इन्हें गमगसार ना लगा। आरफा बेगम ने आहिस्तगी से सलाम किया। ताई जी का चेहरा यकदम तन गया। किसी ने भी इन्हें बैठने को ना कहा। वलीद उठकर खड़ा हो गया। आए छोटी ताई, आप इधर आ जाइए। वो नैपकिन से हाथ साफ करते हुए बोला, शुक्रिया बेटा, मैं बैठने नहीं आई, वैसे भी जोविया खाना लगा रही थी, बच्चे मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। भाई साहब, कल शाम 7 बजे बिया का निकाह है सादिया के बेटे राफा के साथ। वो 8-10 लोग आएंगे। मैं आप लोगों को दावत देने आई थी। उन्होंने ख़ुद को संभालते हुए तफसील बताई। अच्छी बात है। ऐसा है कि मुझे तो कल दोपहर में इस्लामाबाद के लिए निकलना है, एक अहम कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए। ये शहाब इधर है, ये शामिल हो जाएगा। उन्होंने छोटे भाई की तरफ इशारा किया। और आप? मेरा शामिल होना मुश्किल है, वो साफ गोई से बोले। मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बातें और भी करनी थी। वो झिझकते हुए बोली, तो कर लें, मैं सुन रहा हूँ, वो बेनियाज़ी से बोले। आरफा बेगम ने एक नज़र इन सब के चेहरे की तरफ देखा। सब खाने में यूँ मगन थे जैसे वहाँ कोई भी गैर मामूली बात ना हो रही हो। मैं ज़रा ठहर कर आ जाऊँगी, आप खाना खा लें, कहकर वो रुकी नहीं। कहीं मुझसे कुछ गलत तो नहीं होने जा रहा। ये सब तो ऐसे लग रहा है जैसे पहले से तैयार थे। सब कुछ तयशुदा था, सिर्फ बहाना मिलने की देर थी। इनका डाइनिंग रूम वीरान पड़ा था। जोविया, अबीहा, हारस, कहाँ हो तुम लोग? घर की वीरानी पर इनका दिल यकदम ही घबराया था। वो लॉन्च में खड़े होकर इन्हें पुकारने लगी, जी मम्मी। जोविया सुस्त सी अपने कमरे से निकली। बिया और हारस कहाँ हैं? अपने कमरों में। खाना खा लिया तुम लोगों ने? वो दोनों कह रहे हैं इन्हें भूख नहीं, आपको ला दूँ? हाँ ले आओ, यहीं डाइनिंग टेबल पर खाना लगा दो और इन दोनों से भी कहो इधर आए, मैं बुला रही हूँ। वो कहते हुए खुद ही बिया के कमरे की तरफ बढ़ गई। मुझे भूख नहीं है, वो सुता हुआ चेहरा और सूजी आंखें लिए बोली। खाओगी तो खुद ही भूख लग जाएगी, चलो। उन्होंने बारोब लहजे में इसका हाथ पकड़ा और बाहर की तरफ बढ़ी। मम्मी प्लीज़, मुझे नहीं खाना कुछ भी। वो ज़ोर लगाकर अपना हाथ छुड़ाने लगी। ना खाना, मेरे पास आकर बैठ जाओ। वो सुनी अनसुनी करते हुए इसे टेबल तक ले आई। उन्होंने इसकी प्लेट में थोड़े से चावल डाल दिए। वो चमचा हाथ में लिए साकित बैठी थी। मैं खिला दूँ अपने हाथों से, ये लो, कहते हुए उन्होंने ज़बरदस्ती एक चमचा इसके मुंह में डाल दिया। मम्मी बस करें, ये दिखावे के लाड प्यार। मालूम है मुझे इनकी हकीकत। वो चम्मच प्लेट में पटक कर उठ खड़ी हुई। आंखों के कटोरे लबालब भर चुके थे। वो तेज़ी से मुड़ी और अपने कमरे में चली गई। तो वो गहरा सांस लेकर बेदली से लुकमा तोड़ने लगी। जोविया, सुबह जल्दी उठ जाना, 8 बजे तक बाज़ार चलेंगे, बहुत काम है। खाने के बाद उन्होंने जोविया से कहा, मम्मी इतनी सुबह कौन सा बाज़ार खुला होता है भला? 8 बजे तक घर से निकलेंगे तो 9 बजे तक पहुँचेंगे और 9 बजे तक ज़्यादा से ज़्यादा मार्केटें खुल ही जाती हैं। इस वक्त अरबाब अंसारी अंदर दाखिल हुए। क्या बात करना थी भाभी आपको? वो खुद ही कुर्सी घसीट कर बैठ के, भाई साहब, मैंने अभी आपको बताया था कि कल बिया का निकाह है और साथ ही रुखसती भी। जोविया और हारिस के जाते ही वो आहिस्तगी से गोया हुई।
یہ ابھی آپ بتا کر آئی ہیں، چائے پئیں گے آپ؟ نہیں شکریہ، میں کھانے کے بعد چائے نہیں پیتا۔ ان کے جواب پر وہ کچھ دیر چپ رہیں۔ بھائی صاحب، جو کچھ ہوا میں اس کا الزام کسی کو بھی نہیں دینا چاہتی، مگر میں یہ بھی جانتی ہوں کہ میری بیٹی بے قصور ہے۔ بہرحال اب ان باتوں کا کچھ فائدہ نہیں، کل اسے رخصت ہو کر چلے جانا ہے۔ دنیا کے دستور کے مطابق کوئی بھی اپنی بیٹی کو خالی ہاتھ رخصت نہیں کرتا، آپ کو معلوم ہے۔ ظاہری سی بات ہے، زیور گہنے تو تھوڑے بہت میرے پاس پڑے ہیں، کل جیولر سے جا کر کچھ چینج کرا لوں گی، کچھ نئے لے لوں گی، کچھ ریڈی میڈ کپڑے اور ضروری سامان بھی۔ آپ اتنی جلدی جہیز کا سامان تیار نہیں ہو سکتا، اس لیے میں چاہتی ہوں میں بیا کو کیش کی صورت میں کچھ دے دوں۔ یہ تو اچھی بات ہے، وہ سر ہلا کر بولے تو وہ ان کی شکل دیکھنے لگی۔ میں بیا کو کم از کم 5 روپے کیش دینا چاہتی ہوں، وہ چند لمحے بعد بولی۔ تو دے دیں، کس نے منع کیا؟ میرے اکاؤنٹ میں بمشکل 2 لاکھ روپے ہوں گے، انہوں نے جیسے اطلاع دی تو وہ سوالیہ انداز میں بولے۔ دیکھیں، اگر آپ کہتی ہیں کہ فیکٹری سے آپ کو کچھ مل جائے تو جو آپ کے ماہانہ اخراجات ہیں اس کے حساب سے سب آپ کو باقاعدگی سے ملتا ہے، اتنا ہی جتنا ہم دونوں بھائیوں کو ملتا ہے۔ ہم نے اپنے بچوں کی شادیاں یا تعلیم جو بھی کرنا ہے اسی رقم سے کرنا ہے، اسی لیے بھی فیکٹری میں مزید کچھ نہیں نکل سکتا۔ تینوں فیملیز کا بوجھ بھی فیکٹری نے اٹھا رکھا ہے، وہی غنیمت ہے، سمجھی؟ وہ 2 ٹوک انداز میں بولے۔ تو کیا میں اپنی بیٹی کو خالی ہاتھ رخصت کر دوں؟ وہ چٹک کر بولی۔ یہ میں نے کب کہا ہے؟ آپ کی جتنی استطاعت ہے اسے دیں، اس کی تائی بھی شاید 25-30 ہزار اسے دینے کا ارادہ رکھتی ہوں۔ کچھ ایسا ہی خیال شہاب کا بھی ہے۔ بھائی صاحب، مجھے اپنی بچی کے لیے خیرات نہیں، اس کا حق چاہیے۔ وہ تلخی سے بولی۔ حق اس کا تب بنتا جب وہ اس گھر کی ناموس کا خیال کرتی۔ اس نے تو ہم سب کی عزت کو بیچ چوراہے میں ٹانگ دیا، اور ہم اس کے لیے بینک خالی کر دیں؟ سوری بھابی جان، میں اب کچھ نہیں کر سکتا، میں معذرت خواہ ہوں۔ وہ رکھائی سے کہہ کر اٹھ گئے تو وہ بڑی مشکل سے روکے گئے آنسو بہانے لگی۔ مجھے معلوم تھا یہی جواب دیں گے آپ، پھر بھی نہ جانے کیوں بات کر لی میں نے، مگر میں بھی اپنی بیٹی کو خالی ہاتھ نہیں بھیجوں گی۔ دیکھوں گی کل کو یہ بھی اپنی بیٹیوں کو خالی ہاتھ رخصت کرتے ہیں یا منافق لوگ۔ پہلی بار انہوں نے نفرت سے ان کے بارے میں سوچا تھا۔ مجھے خود ہی کچھ کرنا ہوگا، سوچتے ہوئے انہوں نے زویا کو آواز دی۔ کل بینک جا کر لاکر کا جائزہ لینا تھا، جیولر کی طرف جانا تھا اور بیا کے اکاؤنٹ میں رقم ٹرانسفر کروانی تھی۔ کاموں کی فہرست یاد آتے ہی وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ انسان سوچتا کیا ہے اور ہوتا کیا ہے؟ سوچا تو یہی تھا اس نے اور زریاب نے کہ شادی اس کے ایگزام کے فوراً بعد ہو جائے گی۔ زریاب نے 1 ماہ بعد آنا تھا۔ تایا جی اور تائی جی نے تو شادی کی شاپنگ بھی شروع کر دی تھی۔ ایک لسٹ انہوں نے زریاب کو بھی بھیج دی تھی اور ایک لسٹ زریاب نے اس سے پوچھ کر بنائی تھی۔ بیا، تمہیں جو بھی پسند ہے سب لکھوا دو، کوئی ایک حسرت، کوئی ایک خواہش بھی تمہارے دل میں تشنا نہیں رہنی چاہیے۔ ہماری شادی کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے جسے تم لوگ لائٹلی لو، جس کی کوئی تمنا یا خواہش ادھوری نہ ہوگی۔ دنیا کی ہر نعمت، ہر خوشی، ہر محبت تمہارے قدموں میں ہوگی۔ تم مجھے اپنی پسند کی سب چیزیں بتاؤ، میں لے کر آؤں گا۔ ویسے تو تمہیں شادی کے فوراً بعد میرا مطلب ہے آفٹر ہنی مون، جو ہم پاکستان کے ناردرن ایریاز میں منائیں گے، اس کے فوراً بعد تمہیں میرے ساتھ فرنکفرٹ آنا ہے۔ یہیں سے ہمارے اصل ہنی مون کا پیریڈ اسٹارٹ ہوگا، پورے 2 ماہ پر مشتمل۔ پیرس، لندن، سوئٹزرلینڈ، یہ 3 جگہیں تو میں نے سوچی ہیں۔ تمہارے ساتھ ادھر ضرور جانا ہے، اور تمہیں جو جگہ پسند ہے وہ بھی اپنے پلان میں شامل کر لیں گے۔ رات کے 2 بجے آنے والی زریاب کی پچھلے ماہ کی 25 تاریخ کی یہ کال تھی، آج سے 15 دن پہلے کی پلاننگ۔ اس نے اپنے دکھتے سر کو دبایا۔ زریاب، مجھے اسپین بہت پسند ہے، میں الحمرا دیکھنا چاہتی ہوں، اور میڈرڈ، اور دوسرا ملک مجھے آسٹریلیا بہت پسند ہے۔ میرا دل چاہتا ہے میں اس کے ہرے بھرے لینڈ اسکیپ پر ننگے پاؤں ساری زندگی تمہارے ساتھ چلتی رہوں، اور ہم ڈھیروں باتیں کریں اور کبھی نہ تھکیں۔ اس نے کارڈلیس دوسرے کان سے لگاتے ہوئے بات مکمل کی تھی۔ صرف باتیں؟ زریاب کی سرگوشی پر اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی۔ شادی کے بعد، خصوصاً ہنی مون پیریڈ میں، مائی سویٹ ہارٹ باتیں تو نہیں ہوتی، بلکہ اکثر نرم گرم محبت بھرے لمس میں گم ہو کر رہ جاتی ہیں۔ ایک بار شادی ہو جانے دو، پھر تمہیں پتہ چلے گا۔ ہنی مون میں کوئی
बेवकूफ़ बातें नहीं करता। ज़रियाब प्लीज़। इसका चेहरा हिद्दत देने लगा था। तुमने पिछली बार भी वादा किया था कि ये बातें हमारे दरमियान नहीं होंगी। बिया ने इसका पैमान इसे याद दिलाया। वो वादा क्या जो टूटे ना, और ये बात वादा क्या जो टूटे ना। वैसे अब तुम खुद को तैयार कर लो। वो फिर पटरी से उतरने लगा। ज़रियाब की हंसी का साथ इसकी शर्मीली मुस्कान ने दिया था, और तकदीर ने मम्मी की भेजी हुई लिस्ट के मुताबिक तकदीर ने शायद कहका लगाया था, मेरे आने में सिर्फ 1-1.5 माह है। मैंने मम्मी की भेजी हुई लिस्ट के मुताबिक शॉपिंग शुरू कर दी है। तुम अपनी चीज़ें लिखवाओ। मुझे अभी फ़िलहाल कुछ याद नहीं आ रहा। मैं 2-4 दिनों में लिखवा दूँगी। ओके, मैं कल रात को फिर फ़ोन करूँगा। ये रात को फ़ोन मुझे ज़्यादा नहीं होने लगे। बिया ने इसे टोका। और ज़ालिम लड़की, तुम्हें क्या पता, इधर रात और दिन का फ़र्क भी तो है। मगर जब मैं तुम्हें फ़ोन करता हूँ तो अपने इर्द गिर्द मुकम्मल अंधेरा और खामोशी करके, और रात के सहर में अपनी फियांसी से बात करना किस कदर रोमान परवर है, क्या तुम्हें नहीं मालूम? अब तो मेरा दिल चाहता है ये 1-2 माह पर लगा कर उठ जाए और तुम मेरी दस्तरस में आ जाओ। हाँ, और हम बस। ज़रियाब, खुदा हाफिज़। इसने जल्दी से फ़ोन बंद कर दिया। इस तरह बातें करते हुए अक्सर पटरी से उतर जाना इसकी इन बातों से, जो बिल्कुल ही खुली होती थी, बिया को बहुत कोफत होती। अजीब सा आमियानापन झलकता हुआ महसूस होता। तुम आज इतनी जल्दी सो गई? अचानक किसी ने लाइट जलाई तो इसकी दुखती हुई आंखें जैसे दर्द से भर गई। इसने फ़ौरन बाजू आंखों पर रख लिया। आरफा बेगम इसके सामने खड़ी थी। पहले तो जी चाहा कि सोती बंद जाए, मगर वो इसकी तेज़ी से बंद होती आंखों को देख चुकी थी। आपको शायद याद नहीं, मैं इसी वक्त सोती हूँ, इसने रुखाई से कहकर करवट लेना चाहिए। उन्होंने आगे बढ़कर इसके कंधे से थाम लिया। बिया, क्यों मुझे परेशान कर रही हो इस तरह रिएक्ट करके? क्या मतलब? मैं आपको क्या परेशान कर रही हूँ? आप क्या चाहती हैं? मैं अब सोम भी नहीं, वो तिन कर बोली। तुम्हें नींद नहीं आ रही मेरी जान, मुझे मालूम है। उन्होंने हाथों से इसके बाल संवारे। आ जाएगी, बल्कि आ रही थी। अगर आप लाइट ऑन ना करती तो। इसने इनके हाथ झटके। बिया, मेरा कसूर तो बताओ, जो मुझसे इस तरह बात कर रही हो। वो जैसे रो देने को थी। कसूर कसूर, वो गुस्से से फुनकारी। किसी का कसूर नहीं, सारा मेरा कसूर है, और आप मुझे इस कसूर की सज़ा आप सारे मुझे देने तो जा रहे हैं। और अब मुझसे क्या चाहिए आपको? अगर तुम नई ज़िंदगी को सज़ा समझकर शुरू करोगी तो फिर ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बल्कि नामुमकिन। ये आपका हेडिक नहीं। कल आप मुझे 2 बोल लगा के पढ़वा कर इस घर से दफान करें। इसके बाद आपका मुझसे और मेरा आपसे कुछ वास्ता नहीं होगा, मुझे मालूम है। आप मुझसे यही कुछ कहने आई हैं। मैंने आपकी मुश्किल आसान कर दी। अब आप जाएं और मुझे सोने दें। बात करते करते न जाने कब इसकी आंखों से आंसू कतार की शक्ल में बहने लगे थे। तुम माँ के बारे में ये सोचती हो? इन्हें शौक़ लगा था। मम्मी, आप बताएं मुझसे अब और क्या चाहती हैं? और प्लीज़ इस वक्त मुझसे ये जज्बाती डायलॉग मत बोलें। आप इस वक्त किस लिए यहाँ आई हैं वो कह दें, मैं सुन लूँगी और मान भी लूँगी। इसने दोनों हाथों से चेहरा रगड़ कर साफ कर डाला। तुम उठकर मेरे कमरे तक आओगी मेरे साथ। उन्होंने अपना हाथ इसकी तरफ बढ़ाया। ओके। वो इनके हाथ को नज़रअंदाज करके उठ खड़ी हुई। वो इनसे पहले कमरे से निकल गई। आरफा बेगम के बेडरूम में ज़ोफिया बैठी थी, मम्मी की चमची। वो इसे देखकर झुलसी। इसके सामने बेड पर कतार की शक्ल में ज़ेवरात के खुले 5 डब्बे पड़े थे। जगमग करते ज़ेवरात की चमक कमरे की रोशनी को और बढ़ा रही थी। बेड की दूसरी जानब 2 सूटकेस खुले पड़े थे। एक रेशमी कपड़ों से भरा हुआ था, दूसरे में 2-4 शापर्स पड़े थे। तो गोया मेरे जनाजे की तैयारियां की जा रही हैं। इसकी आंखें फिर से भरने लगीं। आओ आओ बिया, बैठो। मम्मी ने ये कुछ ज़ेवरात निकाले हैं और कुछ कपड़े भी, बाकी फ्रेश हम बना रहे हैं, इसमें जो तुम कहो। ज़ोविया इसे देखकर खुश अखलाकी का मुजाहरा करते हुए बोली। बिया को इसकी मुस्कुराहट जहर लगी। वो बेड के सिरे पर टिक गई। ये हारिस आज इतनी जल्दी कैसे सो गया? इसी वक्त आरफा बेगम कहते हुए अंदर दाखिल हुई। मम्मी, 11:30 हो चुके हैं। वो तो वैसे भी नींद का कच्चा है और 2-3 दिनों से सही तरह से सो भी नहीं सका, इसलिए ज़ोविया के पास हर सवाल का जवाब तैयार होता था। देखो बिया, ये ज़ेवरात 3 सेट है। एक मैंने ज्वेलर को फ़ोन करके कह दिया है
یہ چوڑیاں ہیں، ساتھ میں کنگن بھی۔ زیور کی طرف سے تو مجھے کچھ فکر نہیں، یہ تو تقریباً مکمل ہی ہیں۔ سادہ 7-8 اچھے سوٹ بھی میں نے خرید رکھے تھے، کل 6-7 ریڈی میڈ اور خرید لیں گے، ایک شادی کا جوڑا ہو۔ ممی، آپ نے مجھے یہاں کس لیے بلوایا ہے؟ وہ تندی سے ان کی بات کاٹ کر بولی۔ تو ممی کا منہ جیسے کھلا رہ گیا، اور زوویہ جو زیورات کے ڈبے اس کی طرف کھسکا رہی تھی، اس کے ہاتھ وہیں تھم گئے۔ تم کچھ دیر ہمارے پاس بیٹھو، اور مجھے نیند آ رہی ہے، کوئی کام ہے تو بتائیں۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ تو پھر ایک کام کر دو زوویہ، اٹھو۔ ممی کے کہنے پر زوویہ اٹھ کر باہر چلی گئی۔ واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں کون مہندی تھی۔ مجھے اپنے ہاتھوں پر مہندی لگا کر دکھاؤ، وہ ملتجی لہجے میں بولی۔ نہیں، بالکل نہیں۔ اس نے دونوں مٹھیاں بھینچ لی۔ بیا پلیز، میری یہ خواہش ہے۔ میری کون سی خواہش پوری ہوئی ہے جو میں آپ لوگوں کی خواہشات کا احترام کرتی پھروں؟ وہ تلخی سے منہ پھیر کر بولی۔ بیا، ممی لوگ تو نہیں، تمہاری ماں ہیں، وہ اس سارے معاملے کا ان کا کچھ قصور نہیں۔ زوویہ نرمی سے بولی۔ تم چپ کرو، ہر معاملے میں ٹانگ اڑانا اپنا فرض سمجھتی ہو۔ اگر تمہارے ساتھ سب بیتتا ہوتا تو بیا خاموش ہو جاؤ، میری نرمی اور محبت کا غلط مطلب مت لو، بیٹھو ادھر، چلو زوویہ مہندی لگاؤ۔ ممی نے اٹھ کر اسے بیڈ پر دھکا دیا تو وہ خاموشی سے بیٹھ گئی۔ ہر بات کی کوئی حد ہوتی ہے، نظر بھی آ رہا ہے ماں کس قدر پریشان ہے، پھر بھی میری پریشانیوں میں اضافہ کیے جا رہی ہو بک بک کر کے۔ ممی اپنی جگہ بیٹھ کر زیورات دیکھتے ہوئے بولی۔ کل آپ کی ساری پریشانیوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ زوویہ بہت تیزی سے اس کے ہاتھ پر بیل بوٹے بنا رہی تھی۔ ہتھیلی کے بیچ میں اس نے جیسے ہی A+Z کی جگہ A+R لکھا دیکھا، بیا کے دل میں یکدم کچھ ٹوٹا تھا۔ درد کی لہر اس کے دل میں اٹھی تھی۔ اس نے ایک جھٹکے سے زوویہ کے ہاتھ سے کون چھین کر سامنے دیوار پر دے ماری۔ وہ اپنی ہتھیلی کو ایک نظر دیکھ کر اسے اپنے دوپٹے سے رگڑ ڈالا۔ نہیں ہوتا مجھ سے یہ ڈھونگ، سنا آپ نے؟ وہ وحشت بڑی نظروں سے ان کے حیران چہروں کو دیکھتی ہوئی بولی اور باہر بھاگ گئی۔ اوفو بیا، اٹھ بھی جاؤ، 9 بج گئے ہیں۔ کیا سارا میلہ مویشیاں بیچ کر سوئی ہو؟ میں اور ممی بمشکل 1 گھنٹہ سوئے ہیں، اٹھو جلدی سے، ممی کہہ رہی ہیں بازار جانا ہے ہمارے ساتھ۔ برائڈل ڈریس تو اپنی پسند سے لوگی نا۔ زوویہ نے اسے بری طرح سے جھنجھوڑ کر اٹھایا تھا۔ اس نے بمشکل آنکھیں کھول کر اسے گورا۔ اوہو، سرخ سرخ ڈورے کجراری نینوں میں لگتا ہے رات بھر پیا ملن کے سپنے دیکھے ہیں۔ کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں تمہاری یہ نشیلی سی اکھیاں۔ وہ شرارت سے چہکی۔ اس کی چہکار بیا کے دل پر انگاروں کی طرح پڑی تھی۔ شٹ اپ، بکواس بند کرو، وہ لیٹے لیٹے گرائی۔ یہ شٹ اپ وٹ اپ بعد میں کر لینا میری جان، چلو اٹھو، اٹھ کر ناشتہ کرو اور ہمارے ساتھ جانے کی تیاری پکڑو۔ اس نے بیا کا ہاتھ کھینچا۔ تھوڑی سی مہندی لگی تھی، کیسا لال رنگ آیا ہے، دیکھو تو تمہاری ساتھ تو تم سے خوب عشق فرماتی ہیں۔ پہلے تو میں تمہیں جب بھی عید پر مہندی لگاتی تھی کبھی ایسا رنگ نہ آیا، رات بھر لگی رہنے کے باوجود، اور شام تک بالکل پھیکا مٹیالہ ہو جاتا تھا۔ ایسی محبت فرماتی تھی تائی مصطفیٰ تم سے، جو رات کو صحیح سے کیا تھا جو رات کو صحیح سے لگوا لیتی۔ وہ تعصب سے بولی۔ تم یہاں سے دفع ہوتی ہو یا نہیں؟ اس نے اپنا ہاتھ کھینچا۔ اس بیوقوف کو کیا پتا، میرا دل تو ابھی بھی اس پھیکے مٹیالے رنگ کی تمنا کر رہا ہے جسے دیکھ کر تائی جی نہال ہو جاتی تھی۔ وہ ہر عید کی صبح، عید سے بھی پہلے، وہ اس کا سرپرائزنگ عید کا جوڑا، میچنگ جویلری، سینڈل اور 5 نیلے نوٹ اس کی پھیکے رنگ کی ہتھیلی پر دھر جاتی تھی۔ اپنے تایا جی کی عید پڑھ کر آنے سے پہلے تیار ہو کر آ جانا۔ گھر آتے ہی تمہاری صورت دیکھے تو ان کا موڈ بے حال ہو جاتا ہے۔ جاتے جاتے وہ اسے تاکید کر جاتی۔ تلخ یادوں کے کانٹوں بھرے جھولے اسے ایک پل کو چین لینے نہ دیتے تھے۔ اب اٹھ بھی چکو، ممی آوازیں لگا رہی ہیں، ناشتے کی ٹیبل پر تمہارا انتظار ہو رہا ہے، اٹھو جلدی سے۔ ممی کی پکار پر اس نے بھی سنی تھی۔ وہ مجبوراً اٹھ کر بیٹھ گئی، پھر یونہی سر اٹھا کر کمرہ دیکھنے لگی۔ آج میری اس کمرے میں آخری صبح ہے، اور آج کا دن آخری دن۔ اس کے دل سے اچانک ہوک سی اٹھی تو جیسے کمرے کے در و دیوار بھی رو اٹھے۔ پورے 17 برس کا ساتھ تھا اس چاردیواری کے ساتھ۔ 4 سال کی عمر میں ممی اسے اور زوویہ کو یہ کمرہ دیا تھا۔ زوویہ 3 سال کی تھی اور وہ 4 سال کی۔ یہ کیا کسی ٹریجڈی فلم کی ہیروئن بن کر بیٹھ گئی ہو؟ یار اٹھ بھی چکو اب۔ زوویہ پھر اس کا کندھا ہلایا۔ بہت خوشی ہو رہی ہے نا تمہیں کہ آج اس گھر میں، اس کمرے میں
मेरा आखिरी दिन है, फिर सब कुछ तुम्हारा। इसकी आवाज़ भरा आ गई। बिया, तुम ऐसा क्यों सोचती हो? देखो, हम बहनें कम, दोस्त ज़्यादा हैं। मैं तुम्हारे दुख को तुमसे ज़्यादा समझती हूँ, मगर क्या तुम नहीं समझती कि ये कितना अच्छा हो रहा है कि वो इसके पास बैठ के। बेशक दिल टूटा है, इस चोट का निशान रह जाने का भी इम्कान है, मगर कुछ लोगों के असल चेहरे तो पहचाने के। बिया, ये लोग तो बिल्कुल नखालस थे, तुम्हारी खालिस मोहब्बत के बिल्कुल नामौजू। मुझे पता है तुम्हें ये सब अच्छा नहीं लग रहा, मगर अल्लाह ताला हमारे हक़ में वो फ़ैसला फरमाते हैं जो हमारे हक़ में अच्छा होता है। इस बात का अंदाज़ा तुम्हें आगे चलकर होगा। बज़ाहिर खुशनुमा दिखाई देने वाली चीज़ें अंदर से किस कदर बदसूरत होती हैं, और बज़ाहिर लगने वाले लोग हमारे लिए किस कदर भले होते हैं। बिया, इस बात को वक्त पर छोड़ दो, चंद माह लगेंगे और सब कुछ तुम्हारी नज़रों के सामने आ जाएगा। फिर मम्मी की और मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं, देखना तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होगा। अब उठो जल्दी से, मम्मी कह रही हैं। वो कहकर कमरे से निकल गई। ये सब कहना बहुत आसान है ज़ोविया बीबी, जिसके साथ बीते वो तन जाने। वो उठ खड़ी हुई वॉशरूम में मुंह धोने के साथ साथ इसने कितनी बार आंसुओं से मुंह को धोया, इतनी देर लगा दी। मम्मी इसके सुर्ख रोए हुए चेहरे का जायज़ा लेकर बोली। इसने कोई जवाब नहीं दिया और कुर्सी घसीट कर बैठ गई। वो शायद नाश्ता कर चुकी थी। मुलाजमा गर्म चाय लेकर आई तो बिया ने अपने कप में चाय निकाली और पीने लगी। साथ कुछ खाओ, मम्मी ने सख्ती से कहते हुए मक्खन लगाकर स्लाइस इसके हाथ में दे दिया। अस्सलाम वालेकुम भाभी जान। शहाब साहब अंदर दाखिल हुए तो बिया अपना कप उठाकर लाउंज में आ गई। नाश्ता करोगे शहाब? ज़ोविया, चाचू के लिए कुछ लाओ, मम्मी ने लहजे में पुरानी मुरव्वत समोते हुए पूछा। नहीं भाभी जान, नाश्ता मैं करके आया हूँ, उन्होंने हाथ उठाकर मना कर दिया। चाय बनाऊँ? मम्मी ने फ़ौरन कप उठाया। नहीं शुक्रिया, मैं फैक्ट्री जाने लगा था, आपसे पूछने आया था किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं? वो जैसे मशीनी अंदाज में बोल रहे थे। ज़रूरत? मम्मी ने कप वापस मेज़ पर रख दिया। ज़रूरत ऐसी चीज़ है जिसका मुंह कभी भरा ही नहीं जा सकता। वैसे भाई साहब ने रात मुझे मुफस्सल बता दिया था कि इस किस्म की ज़रूरतों यानी शादी ब्याह के मामलात को भी हमें अपनी आमदनी के मुताबिक खुद ही मेंटेन करना है। फैक्ट्री में ऐसी कोई गुंजाइश नहीं निकलती। मम्मी जताकर बोली। वो ठीक कह रहे हैं, आपको मालूम तो है फैक्ट्री पहले ही तीन फैमिलीज़ का बोझ उठा रही है, मज़ीद ये शादी ब्याह के अखराजात। खैर मुझे समझ आ गई है, इसीलिए और इसकी भी कल को माशाल्लाह सब के वक़्त खड़े हैं सर पर। देखूंगी किस किस की बचत कैसे कैसे शानदार फंक्शन की मुतहम्मल होती है। मम्मी का गुस्सा इनके लहजे से अया था। राफा अच्छा लड़का है। चाचू ने फ़ौरन मौजू बदला। अल्लाह बेहतर करने वाला है। मम्मी ने एक सर्द आब भरकर बिया को देखा। मैं फिर चलता हूँ, ये चेक है 50,000 का, बिया के लिए कोई गिफ्ट खरीद दें। कोट की जेब से उन्होंने चेक निकाल कर अरफा बेगम के आगे रखा और उठ खड़े हुए। शहाब, ये वापस ले लो। मम्मी ने फ़ौरन चेक उठाकर इनकी तरफ वापस बढ़ा दिया। बिया जो कुछ इस घर से लेकर जा रही है वही इसके लिए गिफ्ट है। भाभी, ये मैं बिया को दे रहा हूँ, आपको नहीं, प्लीज़। उन्होंने चेक दोबारा रख दिया। सिचुएशन कुछ इस तरह की हो गई कि कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कौन गलत है और कौन दुरुस्त। बहरहाल अल्लाह बेहतर जानता है। मैं चलता हूँ, खुदा हाफिज़। वो फ़ौरन ही बाहर निकल गए। ज़ोविया, तुम सो गई हो जाकर? मम्मी ने जलाकर ज़ोविया को पुकारा। जी मम्मी, मैं तैयार हो रही थी। ज़ोविया बागी आई थी। ये चेक भी अपने हैंड बैग में रख लो, इसे जमा करवाना है, और अब तुम जल्दी आ जाओ, मैं ज़रा तुम्हारी ताई से मिल आऊँ। उन्होंने चलना तो नहीं, मगर मुझे रस्मन इन्हें साथ चलने के लिए कहना है शॉपिंग के लिए। मम्मी उठ खड़ी हुई तो बिया का जी चाह भाग कर इन्हें रोक ले। मम्मी रहने दे, उन्होंने बहुत अच्छा किया है हमारे साथ। ज़ोविया ने फ़ौरन इसके दिल की तर्जमानी की। बच्चे, ये दुनिया है, दुनियादारी निभानी पड़ती है। वो बहरहाल इस घर की बड़ी हैं। वो कहते हुए ड्राइंग रूम से निकल गई तो ज़ोविया कमरे की तरफ मुड़ गई। बिया के हाथ में पकड़ा चाय का कप ठंडा हो चुका था। इसने ठंडी चाय के 2 घूंट हलक में उतारे और कप साइड टेबल पर रख दिया। कप रखते हुए इसकी नज़र इन अधूरे सुर्ख बेल बूटों पर पड़ी। तो आज मेरी शादी है, ऐसी होती हैं शादियाँ। इसने सोफ़े की बैग से सर टिका दिया। ज़रियाब, कम से कम तुम तो मेरा यकीन करते, तुम तो मुझे जानते थे, मुझे चाहते थे, अच्छे दिनों के
चाहतों का कुछ तो भरम रखते, भले मुझसे नाराज़ हो जाते मगर इस तरह ना करते, अजनियत भरे अंदाज में तलक ना तोड़ते। तुमने तो यूं किया जैसे ये सिर्फ बड़ों का मामला था, हमारे दरमियान कभी कुछ नहीं रहा। तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारे दावे, तुम्हारी कस्में इतनी कच्ची होंगी ये तो मैंने कभी एक पल को भी ना सोचा था। इसकी आंखों के गोशे नम हो गए। ज़ोविया आ जाओ बेटा, देर हो रही है। मम्मी की थकी थकी सी आवाज़ इसके कानों में पड़ी तो इसने आंखें खोल दी। अरे आप इतनी जल्दी आ गई। ज़ोविया बाल बांध चुकी थी, कंधे पर दुपट्टा और शोल्डर बैग डाले तैयार खड़ी थी। हाँ, मम्मी ने मुख्तसरन कहा। क्या कहा ताई जी ने? ज़ोविया खरीदे बगैर न रह सकी। वही खफगी, वही गुस्सा कि हमारी वजह से इनकी बच्ची का रिश्ता ख़राब हुआ है। दोनों मियाँ बीवी अभी इस्लामाबाद जा रहे हैं रबिया के सास ससुर को मनाने। क्यों, हमने क्या किया है? इनका रिश्ता तो सही सलामत है, आफत तो हम पर टूटी है इन लोगों के हंगामे की वजह से। ज़ोविया तिनक कर बोली। अच्छा, तुम अब अपनी चोंच बांध रखो। हंगामा उन्होंने क्या करना था? लड़की की आबरू तो कांच से भी नाजुक होती है। ज़रा सी बेहतियाती इस कांच में कैसे दरार डालती है, देख तो लिया है तुमने। चलो अब देर हो रही है। बिया कहाँ है? मम्मी ने इजलत से अपना दुपट्टा दुरुस्त किया, वो बैठी है। ज़ोविया आहिस्ती से बोली। बिया तुम भी आ जाओ हमारे साथ। क्या कुछ ख़रीद लेना अपनी पसंद से कम शादी का जोड़ा ले लेना। मम्मी इसकी तरफ बढ़ी। मुझे कहीं नहीं जाना, इसने सख्ती से कहा। ज़िद अच्छी नहीं होती बिया, इधर क्या करोगी सारा दिन? हमें शॉपिंग में काफ़ी टाइम लग जाएगा। मैंने कहा ना। अच्छा कलर तो बता दो, कौन सा लाएं? ज़ोविया फ़ौरन बोली। स्याह ले आना, मेरे नसीबों जैसा, वो जल कर बोली। बिया, आरफा बेगम ने इसे घूरा तो वो लापरवाही से दूसरी तरफ देखने लगी। अच्छा ठीक है, हम जा रहे हैं। तुमने नाश्ता नहीं किया? दोपहर में ज़रूर कुछ लेना, हम लोग 3 बजे तक आ जाएंगे। खाने का ऑर्डर वलीद ने कर दिया है, तुम दोपहर में थोड़ा सा रेस्ट कर लेना। मम्मी इसके कंधे थाम कर मोहब्बत से कह रही थी। बिया, मैंने बॉलर वाली को फ़ोन कर दिया है, वो 3:30 बजे तक आ जाएगी, तो तुम इससे जाएं आप लोग। अब वह अचानक बेकाबू सी होकर चलाई तो वो दोनों एक दूसरे की शक्ल देखकर रह गईं और खामोशी से बाहर निकल गईं। ये जो रूप दुख की स्याही की सूरत मेरे चेहरे पर उतरा है, इसे पार्लर वाली क्या चेंज करेगी? ओ नो। वो उठकर टहलने लगी। शादी का जोड़ा, यादें फिर किच्चियाँ बांधकर आंखों में चुभने लगी थी। बिया, वही साफ बात है, शादी और वलीमे का जोड़ा हम दोनों खुद ही खरीद लेंगे। इसमें मैं किसी की शमूलियत पसंद नहीं करूँगा। अगले माह में आऊँगा तो सबसे पहले हम शॉपिंग करेंगे, बाकी की शॉपिंग सब अपनी पसंद से करते रहें। आखिर ख़ास मौका हमारी ज़िंदगी में बार बार तो नहीं आएगा, ठीक है ना? इसने हाथ से आंसुओं को साफ़ किया। रेड कलर तो बिल्कुल नहीं, और मैरून भी नहीं। टी पिंक भी बहुत कॉमन हो चुका है। बताओ फिर कौन सा कलर होना चाहिए? इसका दिमाग शल होने लगा। मेरी ज़िंदगी से निकल गई हो तो दिलो दिमाग से भी निकल जाओ। ज़रा मुझे जीने दो प्लीज़, मुझे इन यादों, इन आवाज़ों से आज़ाद कर दो। इसने बेबसी से सोफ़े पर बैठकर दोनों हाथों में अपना मुँह छुपाकर रोना शुरू कर दिया। राफा अच्छा लड़का है। चंद मिनट पहले चाचू की आवाज़ इसके कानों में गूंजी। रोशी, तुम्हारा भाई किस कदर इन रोमांटिक है, बिल्कुल मैथ्स में ज्योमेट्री की तरह। इस रात राफा कमर से निकल कर गया तो इसने रोशी से कहा था, हाय नहीं, मेरे भाई तो बहुत अच्छे हैं, बहुत नरम दिल, ख्याल रखने वाले, मोहब्बत करने वाले ऐसे होते हैं। मोहब्बत करने वाले तो ज़रियाब जैसे होते हैं, अपनी मोहब्बत के हसार में मुकाबल को जकड़ लेने वाले कि वो कहीं भागना भी चाहे तो ना भाग सकें, जैसे मैं। वो बेचैनी से उठकर खड़ी हो गई। इसीलिए यूँ झटक कर खुद से काट कर फेंका है तुम्हारे महबूब ने तुम्हें। ये कौन हंसा था इसके अंदर? वो चौंक कर इधर उधर देखने लगी। लॉन्च में कोई भी नहीं था। वो थक कर फिर दोबारा सोफे पर गिर गई। दोपहर कब सपहर में डली इसे कुछ पता न चला। सिर्फ 11 बजे भूखने ने डाल किया तो बशीरा को आवाज़ देकर 1 कप कॉफ़ी और 2 बिस्किट लेकर फिर ऊंधे मुँह बिस्तर पर गिर गई। इसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। फरियाल आई थी, बिया सो रही हो? वो दरवाजे में खड़े खड़े पूछ रही थी। इसने आंखें और सख्ती से बंद कर ली। इस वक्त इसे किसी का सामना नहीं करना था। वो कुछ देर खड़ी रही, फिर वापस पलट गई। फरियाल से शुरू से इसकी अच्छी दोस्ती थी। रबिया नाक चढ़ी सी थी और कम ही किसी से फ्रैंक होती थी। फरियाल और वो एक ही क्लास, एक ही स्कूल में पढ़ते रहे थे, फिर कॉलेज में भी इकट्ठे एडमिशन लिया था। सिर्फ 4th ईयर में आकर इसने एक सब्जेक्ट बदल लिया था और वह फिज़िक्स से चिमटी रही थी, जिसके प्रैक्टिकल ने आज इसे यह दिन दिखाया था।
اس نے ایک گہری سانس لے کر کروٹ بدلی۔ اے سی کی کولنگ سے اچھی خاصی خنکی ہو رہی تھی، جو 2 دن پہلے ہونے والی اس بارش کا نتیجہ تھا۔ اور رات کو مجھے اس گھر میں سونا پڑے گا جہاں روم کولر تک نہیں، چھوٹا سا تنگ کمروں والا گھر جہاں میں نے بحالت مجبوری ایک رات رو رو کر گزاری تھی۔ اب تمام زندگی اسے ایک دم بجلی کے کوندے کی طرح لپکتی اس سوچ نے جھٹکا دیا تھا۔ ان کے گھر میں کس قدر مچھر تھے، اگر آنکھ لگ بھی جاتی تو مچھر کانوں میں آ کر گنگنانے لگتے تھے۔ او میرے خدایا، ممی یہ آپ کیا کرنے جا رہی ہیں میرے ساتھ؟ وہ ہراساں ہونے لگی۔ اور پھپھا جان، ایک اور جان لیوا خیال، انہوں نے جو کچھ میرے ساتھ کیا، اس کے بعد بھی دن رات ایسے کمین فطرت گھٹیا شخص کا سامنا کرنا امپاسبل۔ ایک ایک کر کے اسے ساری تکلیف دہ باتیں یاد آتی جا رہی تھی۔ ممی نے صرف زوویہ اور حارث کی زندگی کو آرام دہ بنانے کے لیے مجھے قربان کر دیا، ورنہ جو کچھ تایا جان ہمیں دے رہے تھے اس میں کم از کم ہم پھپھو سے کئی درجہ بہتر گھر لے سکتے تھے، مگر ممی نے صرف اپنی سہولت، اپنی آسائش کی خاطر اس گھر سے ہاتھ دھونا گوارا نہ کیا۔ میں پھر بھی آپ مجھ سے توقع کر رہی ہیں کہ میں ہنسی خوشی تنگ دستی و غربت کی اس سلیب پر چڑھ جاؤں۔ کمرے میں گھٹن بڑھ گئی تھی۔ او خدایا، تم ابھی تک بستر میں گھسی ہوئی ہو، ٹائم دیکھا ہے؟ 4 بجنے کو ہے، اور وہ پارلر والی بیچاری گھنٹہ بھر سے ڈرائنگ روم میں سوکھ رہی ہے۔ کم از کم فیشل وغیرہ تو کروا لیتی۔ ہم پاگلوں کی طرح باغ آئے ہیں اور تم اسی طرح پڑی ہو۔ اٹھو اب، جلدی کرو۔ زوویہ خاصی عجلت میں اندر داخل ہوئی تھی، حسب عادت نان سٹاپ بولتے ہوئے اسے اٹھانے لگی۔ زوویہ، مجھے کسی فیشل ویشل کی ضرورت نہیں، تم پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ کوشش کے باوجود اپنا لہجہ سخت نہ کر سکی۔ سسٹر، تمہیں صبح سے جتنی سوچ و بچار کرنی تھی کر چکی، اب کچھ بھی سوچنے کا ٹائم نہیں، جلدی اٹھو۔ 7 بجے تو ان لوگوں نے آ جانا ہے، بمشکل 3 گھنٹے ہیں، اب ٹائم نہیں ہے، ورنہ میں تمہیں شاپنگ دکھاتی۔ بہرحال میں سمیرا کو یہیں بھیجتی ہوں، مجھے کافی کچھ پیک کرنا ہے، پلیز اب مزید نہ ستانا، جو کچھ کہہ رہی ہوں وہ کر لینا۔ ممی کی طبیعت بھی مجھے اچھی نہیں لگ رہی، صبح سے بھوکی ہیں وہ۔ تم نے بھی کچھ نہیں کھایا؟ وہ بڑبڑاتی ہوئی باہر نکل گئی۔ ظالم، مارے بھی اور رونے بھی نہ دے۔ اس کے دل سے آہ نکلی۔ پھر اس کے بعد کسی نے بھی اس کی ایک نہ سنی۔ سمیرا اپنے ہاتھ کی صفائی ان 2 گھنٹوں میں جتنا دکھا سکتی تھی دکھائی، پھر اس نے بھی کچھ نہ بولنے کی جیسے قسم کھا لی۔ جب قربانی ہونا ٹھہرا تو پھر خاموشی سے کیوں نہیں؟ ماشاءاللہ، چشم بدور، اللہ نظر بد سے بچائے میری جان، میری بیٹی کس قدر پیاری لگ رہی ہے۔ جیسے ہی سمیرا نے اسے آخری ٹچ دے کر زیورات پہنائے، ممی کمرے میں داخل ہوئی اور اس کی بلائیں لیتے ہوئے انہوں نے اس کا ماتھا چوم لیا۔ اسے پہلی بار ان کے محبت بھرے لمس میں خود غرضی منافقت کی بو آئی تھی۔ سمیرا، تم اسے یہ چادر اڑا دو، وہ نکاح کے لیے آ رہے ہیں۔ ممی کے کہنے پر سمیرا نے اسے چادر اڑا دی۔ اسی وقت ولید، شہاب صاحب، حارث اور نکاح خواہ اندر آئے۔ اس نے ایجاب قبول کا مرحلہ بہت آسانی سے جلد ہی طے کر لیا، پیپر پر سائن بھی فوراً کر دیے۔ سب عارفہ بیگم کو مبارکباد دیتے ہوئے باہر نکل گئے۔ وہ کسی رپورٹ کی طرح سر جھکائے بیٹھی تھی۔ سمیرا، پلیز، کھانا لگ گیا ہے، تم بھی باہر آ کر پہلے کچھ کھا لو، پھر آ کر بیا کو دیکھ لینا۔ زوویہ عجلت میں اندر آئی اور سمیرا کو ساتھ لے کر چل دی۔ بیا، بہت خوبصورت لگ رہی ہو، میں بس آئی، وہ جاتے جاتے کہہ گئی۔ بیا، اس قدر چپ کیوں ہو؟ کچھ بولو نا۔ عارفہ بیگم اس کے پاس بیٹھ گئی۔ اس نے ایک زخمی نگاہ ان پر ڈال کر سر جھکا لیا۔ یہ چیک بک ہے تمہارے اکاؤنٹ میں نے 3 لاکھ روپے جمع کروا دیے ہیں۔ اس کے علاوہ زیورات میں یہ 4 سیٹ اور 12 چوڑیاں کنگن ابھی جیولر کے پاس ہیں، تھوڑی دیر میں لے کر آ جائے گا۔ روشی اور سعدیہ کو ایک سیٹ پہنایا ہے، وہ میں نے ان کے حوالے کر دیا ہے۔ تمہارے کپڑوں کے 2 سوٹ کیس ہیں، براؤن کلر کے۔ سعدیہ، روشی اور آفتاب بائی کے کپڑوں کا سوٹ کیس علیحدہ تیار کروا دیا ہے میں نے، اور بلیک کلر کا چھوٹا سا سوٹ کیس رافع کا ہے۔ باقی کراکری اور تھوڑی سی مشیزی میں نے خرید رکھی تھی، وہ ولید کل پہنچا آئے گا۔ فرنیچر اور دوسرے لوازمات کے لیے فی الحال یہ 3 لاکھ روپے۔ وہ اسے ایک تفصیل بتا رہی تھی۔ ممی، آپ مجھے صرف ایک بات بتائیں۔ اس نے اپنی گمبھیر خاموشی توڑ دی۔ شادی کے بعد، یعنی آج کے بعد، مجھے اس گھر میں آنے کی اجازت ہوگی یا نہیں؟ اس نے پلک جھپکے بغیر ان پر نظریں جما کر پوچھا تھا۔ عارفہ بیگم کا رنگ بدلا تھا،
ان کے ہونٹ ذرا سے پھڑپھڑائے مگر وہ کچھ بول نہ سکی۔ ابھی ان باتوں کا وقت نہیں۔ ممی پلیز مجھے صاف بتائیں، میں آج کے بعد اس گھر میں آ سکوں گی یا نہیں؟ میں بھائی صاحب سے بات کروں گی، ابھی تو وہ دونوں اسلام آباد گئے ہیں۔ جیسے ہی ان کا موڈ بہتر ہوا، تم تو جانتی ہو ان کی مرضی کے بغیر اس گھر میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا، لیکن اس کے باوجود میں تم سے ملنے یعنی مجھے اجازت نہیں اس گھر میں آنے کی۔ وہ تیزی سے بولی، یہ میں نے کب کہا؟ ممی آپ نے یہی کہا ہے۔ تایا جی سے پوچھنے کا مطلب ہے انکار۔ اس نے سرد نگاہوں سے انہیں دیکھا۔ ٹھیک ہے، مجھے آپ سے یہی پوچھنا تھا۔ آپ جا کر ان سے کہیں گی رخصتی کا یا میں خود اٹھ کر چلی جاؤں؟ وہ ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ بیڈ کے قریب ہی اس کے گولڈن شوز پڑے تھے۔ اس نے جھک کر دونوں پاؤں جوتوں میں ڈالے۔ بیا میری بچی، میں آپ کی بچی نہیں ہوں، بلکہ کچھ بھی نہیں۔ آپ آج کے بعد یہ سمجھیں آپ کے صرف 2 بچے ہیں، زویا اور حارث۔ بیا نام کی آپ کی کوئی اولاد تھی بھی تو وہ مر گئی۔ ممی آئی پرومس، آئندہ زندگی میں آپ کو کبھی زحمت نہیں دوں گی۔ آپ نے جو میرے لیے کیا وہ بھی کسی احسان سے کم نہیں، پترائی آنکھوں اور چہرے کے ساتھ کہے جا رہی تھی۔ بیا تم مجھے غلط سمجھ رہی ہو۔ ممی نے اٹھ کر اس کا دوپٹہ درست کرنا چاہا مگر اس نے ہاتھ جھٹک دیے۔ نہیں ممی، ابھی تو آپ کو صحیح سمجھی ہوں۔ آپ نے اپنی پرآسائش زندگی کو، میری ذات، میری خوشیوں، میرے وجود پر ترجیح دی۔ اپنے دونوں بچوں کے مستقبل کو میرے سائے سے بچا کر محفوظ کر لیا۔ ممی یہ بڑی فتح ہے کہ آدمی 3-4 افراد کی زندگیوں میں سے 3 کو بچا لے، ایک کو قربان بھی کر دیا جائے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ ممی مبارک ہو، آپ نے بہت درست فیصلہ کیا۔ یوں بھی یہ عالیشان گھر، یہ شاندار زندگی، یہ شاہانہ رہن سہن چھوڑ کر کون دیوانوں کی طرح کسی کے نہ کردہ گناہ کے ہر جانے برتا ہے؟ آپ نے بالکل درست فیصلہ کیا، تھینک یو۔ چلیں اب۔ وہ ان کی طرف دیکھے بغیر کمرے سے نکل گئی۔ بیا تم کچھ کھا لو، صبح سے بھوکی ہو، اور یہ کدھر جا رہی ہو؟ ابھی تو رخصتی میں ٹائم ہے۔ زویا ہاتھ میں کھانے کی ٹرے لیے اندر داخل ہوئی تھی۔ مجھے کچھ نہیں کھانا اور دوبارہ مجھ سے مت کہنا، وہ غصے میں کہہ کر دروازے کے پاس پڑی کرسی پر گر سی گئی۔ اسے کیا ہوا ممی؟ اور وہ سعدیہ پھپھو نے بھی کھانا نہیں کھایا، زبردستی کولڈ ڈرنک دے کر آئی تھی، وہ بھی ایسے ہی پڑی ہے۔ آپ ٹھیک ہے نا ممی؟ وہ ماں کے ذرا پتھرائے ہوئے چہرے کو دیکھ کر گھبرا گئی۔ ہاں ٹھیک ہے، چلو میں دیکھتی ہوں، تم اسے کچھ کھلا دو، کہہ کر آہستگی سے اس کے پاس سے گزر گئی، اسے دیکھے بغیر۔ پھر زویا کا اسرار بھی اسے کچھ کھانے کے لیے مجبور نہ کر سکا۔ اوہ بھئی، باہر تو گھٹا ٹوپ اندھیرا ہو چکا ہے۔ ان سیاہ بادلوں نے تو رات کو بھی گہنا دیا ہے۔ جلدی کریں، اس سے پہلے کہ طوفانی بارش شروع ہو جائے۔ ابھی سے ڈرائنگ روم میں لا کر بٹھایا ہی گیا تھا کہ کسی نے اندر داخل ہو کر کہا تو پھپھو فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ اچھا بھابی جان، ہمیں اجازت دیں، رستہ بھی دور کا ہے اور موسم بھی اچھا نہیں۔ عارفہ بیگم نے اس بات میں سر ہلا دیا تو چھوٹی سی بارات جو 3 گاڑیوں میں آئی تھی بہت عجلت میں باہر کی طرف چل پڑی۔ عارفہ بیگم، شہاب صاحب، ولید، ماموں، حارث اور زویا اس کے ساتھ پورٹیکو تک آئے تھے۔ چچی اور فریال تھوڑی دیر کو آئی تھی، پھر اندر چلی گئیں۔ سعدیہ میری بچی، خدا کے بعد تمہارے حوالے۔ وہ گاڑی میں بیٹھنے لگی تو عارفہ بیگم نے روتے ہوئے ان کا بازو تھام کر کہا۔ بیا ان سے ملے بغیر گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ سب کا نگہبان اللہ ہے بھابی جان، اس کے حوالے کریں، میں گناہگار کسی کی کیا حفاظت کروں گی؟ سعدیہ نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ 24 سال پہلے انہوں نے جس گھر کو چھوڑا تھا وہ آج بھی ان کے معاملے میں اسی طرح پتھر تھا۔ بڑے بھائی اور بھابھی تو ملے نہیں تھے، دوسرے نے مروتاً سلام دعا کی تھی، اس کی بیوی نے دیکھ کر بھی جیسے نہ دیکھا تھا۔ سعدیہ کا دل 100 بار ٹکڑے ٹکڑے ہوا تھا، پھر کچھ بھی ان کے حلق سے نیچے نہ اتر سکا تھا۔ آج اگر عارفہ بھابھی کو بیٹی کی مجبوری نہ ہوتی تو وہ بھی انہی غیروں کی صف میں شانہ بہ شانہ کھڑی ہوتی۔ یہی سوچ کر بھیگتی آنکھوں کو چپکے صاف کرتی رہی۔ بارش کا پہلا قطرہ پڑا اور گاڑیاں آگے پیچھے گیٹ سے نکل گئیں۔ پہلی 2 گاڑیوں میں رافع کے دوست احباب تھے۔ وہ دونوں گاڑیاں کچھ آگے جا کر ہی مختلف راستوں پر ہو گئیں۔ اب صرف یہی ایک گاڑی گھر کی طرف جا رہی تھی۔ رافع ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا تھا، سعدیہ اور روشی اس کے ساتھ۔ موسم کے تیور دیکھے ہیں، اللہ خیر کرے، بیٹا گاڑی دھیان سے چلانا، بارش ہو رہی تھی۔
सादिया थोड़ी देर बाद इस तरह का कोई जुमला बोलकर माहौल पर छाई हुई खामोशी तोड़ देती। बादल गरज रहे थे, दूर कहीं कहीं बिजली भी चमक रही थी। बिया तुम ठीक से बैठी हो ना? रोशी ने दोबारा इससे पूछा था। वो सर हिलाकर रह गई। घर से ज़रा दूर बादल ज़ोरदार आवाज़ के साथ गरजे, बिजली चमकी और मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। या अल्लाह खैर रहम मेरे मौला। फुफ्फो ने दहल कर आसमान की तरफ देखा। बस अभी घर आ गया। 2 मिनट बाद ही गाड़ी इनकी गली में मुड़ गई। बारिश में तेज़ी आ गई थी। विंड स्क्रीन पर तेज़ी से हरकत करने वाले वाइपर्स जैसे नाकाम हो रहे थे। जैसे विंड स्क्रीन के आगे धुंध, अंधेरा और पानी की चादर सी तनी थी। गाड़ी घर के दरवाजे के आगे जाकर रुक गई। दरवाज़ा खुला हुआ था। शहर में जलती ट्यूब लाइट की रोशनी बाहर गली तक आ रही थी। गली में बिल्कुल सन्नाटा था और बाहर बरसती बारिश का शोर। बिया बेटा ध्यान से उतरना, आगे पानी है। फुफ्फो उतरकर इसके पास चली आई। इसने रोशी का हाथ पकड़े गाड़ी से घर के दरवाजे तक का दरमियानी रास्ता अबूर किया और छोटी सी ड्योढ़ी में कदम रखे। ठहरो रोशी, जाओ भाग कर अंदर से तेल की बोतल ले आओ। फुफ्फो ने इसका बाजू थाम लिया। ओफो अम्मी, क्या जाहलों वाली रस्में हैं, पहले ही चलें बस अंदर, राफा ने झंझला कर कहा और अंदर की तरफ बढ़ गया। फुफ्फो ने इसका बाजू थाम रखा था। अम्मी तेल नहीं मिल रहा, रोशी अंदर से पुकारी। चलो बेटा अंदर, बिस्मिल्लाह पढ़कर। फुफ्फो के साथ इसने 2 कदम ही बढ़ाए थे कि सामने खड़े लंबे चौड़े वजूद ने इन दोनों को वहीं रुकने पर मजबूर कर दिया। सेहन और ड्योढ़ी के बीचों बीच फुफ्फा जान तन कर खड़े थे, खूनखार नज़रों से इन दोनों को घूर रहे थे। ठहर जो सादिया बेगम, वो तेज़ आवाज़ में गरजे। क्या तुमने इस घर को यतीम खाना समझ रखा है जो फुटपाथ पर पड़ी अमीरों की इस रुलती इज़्ज़त की कटी फटी गठरी को उठाकर घर ले आई हो? मैं इस वक्त तक इसे अंदर नहीं आने दूंगा जब तक बताओगी नहीं कि ये क्या लाई है। खाली हाथ आई है तुम्हारी तरह तो इसे इस दरवाजे से बाहर ले जाकर किसी मस्कीन खाने में छोड़ आओ, या इन्हें अपनी ऊंची नाक वाले भाइयों के दर पर फेंक आओ। अंदर एक कदम न बढ़ाना। आफ्ताब ज़ुबैरी की आवाज़ में जहर ही जहर था। इसका जिस्म कांपने लगा। बाहर गजता बरसता मौसम और अंदर बेरहम इंसान। बिजली ज़ोर से कड़की, इतने ज़ोर से कि लगा अभी सहन में आ गिरेगी। इसकी दबी दबी सी चीख निकल गई। शायद वो गिर ही जाती अगर सादिया इसे थाम न लेती। अंदर आने दे हमें, ये वक्त इन बातों का है, फिर बैठकर बात करते हैं, उन्होंने लजाजत से कहा। बकवास मत करो, यही सारा हिसाब दोगी तो फिर आगे का रास्ता मिलेगा, नहीं तो तुम्हारे पीछे दरवाज़ा खुला है। इसे गंदगी की पोट को जिधर से उठा कर लाई हो वहीं वापस कर आओ। वो बेरहमी से चलाई। इसकी आंखों के आगे अंधेरा सा छा गया। सादिया इसे खुद से चिमटाई ज़रा सा आगे बढ़ी। सुना नहीं तुमने बदबख्त औरत, क्या कह रहा हूँ मैं? दफ़ा हो जो इन फितरों की पोट को लेकर, वरना अभी। फुफ्फो बिया को अपनी आवाज़ कहीं दूर से आती महसूस हुई। आफ्ताब ज़ुबैरी ने दोनों को पीछे की तरफ एक ज़ोरदार धक्का दिया तो वो गिरती चली गई। इसका दिमाग अंधेरों में डूब गया। ख़त्म शुद।